आप तमाम की सलामती हो। मेरा नाम पास्टर अनीक सिंह है और मैं एक नए पैगाम के साथ अपने स्टूडियो में किंगडम ऑफ हेवन टीवी एंड मिनिस्ट्री की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। मैं खुदा का निहायत शुक्रिया अदा करता हूँ। खुदा मुझे अपने कलाम से आगाह करता है और मुझे ये हुक्म मिलता है कि मैं खुदावंद का ज़िंदगी बख्श कलाम खुदा के लोगों तक पहुँचाऊँ, यानी आप लोगों तक पहुँचाऊँ, इसलिए कि खुदा आप लोगों को बहुत प्यार करता है। मैं खुदा की इस मोहब्बत के लिए जो लाजवाल मोहब्बत है, खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ। हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारा खुदा जिंदा खुदा है और वो कादिर मुतलक खुदा है और वो हमारी सुनता है और सबसे बढ़कर कि वो हमारी फिक्र करता है। हमारा खुदावंद हमारी फिक्र करने वाला खुदावंद है और ये फिक्र ही है कि खुदा अपना कलाम अपने पाकरी की मोरफत अपने खादमों के वसीला से और कई तरह वो हम तक पहुंचाता है, ताकि बनी नौ इंसान खुदावंद के कलाम को ले अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए और खुदावंद का कलाम इंसान की ज़िंदगी में आकर जड़ पकड़े और इंसान खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारे। खुदा खुश हो, आसमान खुले और इंसान को खुदावंद बरकतें दे। आमीन। आज मेरा टॉपिक है कायम रहना। बहुत ख़ास ये बात यीशु मसीह नासरी ने अपने शागिर्दों को और उस वक्त जब यीशु मसीह ज़मीन पर जिस्म की हालत में मुनादी कर रहा था, अपनी कलीसिया को ये बताई और ये ज़रूरी समझा कि ये बात लोगों तक पहुँचे और लोग बखूबी इस मुकाशफा से वाकिफ़ हो जाएं, ताकि इबलीस ज़िंदगियों को तबाह ना करे, इबलीस घरानों को बर्बाद ना करे और लोगों की तरक्की की राह में जो खुदा इंसान को तरक्की देना चाहता है, इबलीस उसमें कोई रुकावट, कोई दीवार खड़ी ना कर पाए। मैं इस आयत को आपके सामने रखता हूँ। खुदावंद का मुकद्दस कलाम मुकद्दस यूहन्ना की इंजील और उसके 15वें बाब की 5वीं आयत की मैं तिलावत करता हूँ। खुदावंद का कलाम यूँ फरमाता है, मैं अंगूर का दरख्त हूँ, तुम डालियाँ हो। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वही बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। खास बात, यीशु मसीह नासरी अपने शागिर्दों को और कलीसिया को ये बावर कराना चाहता था, उनकी ज़हन नशीन करना चाहता था कि मैं वो ताकत का मंबा हूँ जिसके वसीला से सब कुछ हो रहा है, जिसके वसीला से सब कुछ होता है। क्योंकि बाइबल फरमाती है कि यीशु मसीह के वसीला से खुदा उसका बाप यानी आसमानी बाप बड़े बड़े मौजज़ात करता रहा, जिंदगियों को तब्दील करता रहा, घरानों को तब्दील करता रहा, अजीब मशीर काम करता रहा और सब कुछ जो वो चाहते थे, यानी इंसान जो चाहता था, यीशु मसीह उनके लिए करता रहा। यीशु मसीह ने ये बात लोगों तक पहुंचा दी दौराने खिदमत के मैदान में, खिदमत के सफ़र में, कि मैं वो ताकत का खुदा हूँ, मेरे पास वो इख्तियार है, यानी आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार मेरे पास है और बाप ने सारा खिदमत का काम, अदालत का काम मेरे सुपुर्द कर दिया है, इसलिए मैं कुल इख्तियार रखने वाला खुदावंद हूँ। वो मैं जिस्म की हालत में आपके सामने एक इंसान हूँ, जिस तरह से तुम लोग इंसान हो, लेकिन इससे बढ़कर तुम मुझे खुदावंद जानो, क्योंकि मैं खुदावंद हूँ और मैं आसमान से उतरा हूँ और मैं आसमान से तुम्हारे लिए निजात का पैगाम और निजात और फिदिया का कफारे का इंतजाम लेकर आया हूँ। इसलिए ये जान लो, इसलिए इस बात पर ध्यान कर लो कि मुझ में कायम रहो, मेरे साथ पेवस्त रहो और मुझसे जुदा कभी ना होना, इसलिए कि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर आज बनी नौ इंसान खास तौर पर इस बात पर गौर करे और अपनी जिंदगियों पर जरा नजरसानी करे, अपनी घरानों पर, अपने खानदानों पर जरा ध्यान करे और परख ले इस बात को, अपना मुआजना करे, अपने आप की परख कर ले, जांच पड़ताल कर ले और इस बात का अंदाज़ा लगाना शुरू कर दे कि आया मैं अपनी ज़िंदगी में, अपने घराने में, अपने ख़ानदान में, अपने शहर में, अपनी गली में, अपने मुल्क में जो मैं रह रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं सिर्फ ज़मीन ही की ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं सिर्फ दुनिया ही के लिए वक्त ज़ाया कर रहा हूँ और मैं सिर्फ दुनिया ही के लिए मेहनत कर रहा हूँ और खुदावंद यीशु के साथ मैं पेवस्त नहीं हूँ। कैसे हो सकते हैं? अगर हम दुआ नहीं करते, अगर हम रोज़ा नहीं रखते,
اگر ہم بائبل مقدس کی ریاضت نہیں کرتے، اگر ہم خداوند کے کلام کو عمل میں نہیں لاتے اپنی زندگی میں، اگر ہم خدا سے رفاقت نہیں رکھتے، اگر ہم توبہ نہیں کرتے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے اگر ہم پانی کا بپتسمہ لے کر نئی پیدائش کا تجربہ حاصل نہیں کرتے، پرانی انسانیت کو ہم مارتے نہیں اور نیا انسان، نیا مخلوق ہم خدا میں پیدا نہیں ہوتے، اور خدا کے ساتھ یعنی آسمان کے ساتھ اگر ہمارا رشتہ مضبوط نہیں ہوتا اور ہم اب تک بھی خدا سے دور ہیں، خدا سے جدا ہیں، تو عزیزو پھر ہماری ترقی رکی ہوئی ہے۔ پھر بہت ساری ایسی برکتیں ہیں جو آسمان پر میرے اور آپ کے لیے رکی ہوئی ہیں۔ آج خدا یہ تقاضا کرتا ہے، آج خدا کی یہ توقع ہے، آج خداوند کی یہ خواہش ہے کہ بنی نوع انسان خداوند کے ساتھ پیوست ہو جائے۔ بائبل فرماتی ہے خداوند میں مسرور رہے اور وہ تیرے دل کی مرادیں پوری کرے گا۔ دنیا کے کام کبھی ختم نہیں ہوں گے، دنیا کے کام چلتے رہتے ہیں۔ ایک پیڑھی آتی ہے، وہ دنیا کے کام کرتی ہے، وہ پیڑھی چلی جاتی ہے، اگلی پیڑھی آ جاتی ہے، نئی نسل آ جاتی ہے اور وہ بھی دنیا کے کام کرنے لگ جاتی ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اپنی آسمان کی زندگی کے لیے فکر کریں، ہم نئے یروشلم کے لیے فکر کریں، کیونکہ وقت بہت نزدیک ہے۔ یسوع مسیح ناصری بہت جلد آنے والا ہے۔ جب یسوع مسیح ناصری زمین پر آئے گا، یعنی آسمان سے جب عدالت کا حکم جاری ہو جائے گا اور وہ اپنے مقرب فرشتوں کے ساتھ عدالت کرنے کو نرسنگوں کسی آواز کے ساتھ آ جائے گا، تو آج ہم فکر کر لیں کہ عدالت کے روز میں خداوند کو کیا جواب دوں گا؟ کیا میں خدا میں پیوست ہوں؟ کیا میں خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہوں یا میں خدا سے جدا ہوں؟ اگر میں گھرانے میں کامیاب نہیں ہو رہا، اگر میں اپنی زندگی میں کامیاب نہیں ہو رہا، اگر میں اپنی زندگی کے معاملات میں کامیاب نہیں ہو رہا اور میرے دل کی کوئی مراد پوری نہیں ہو رہی اور جو کچھ میں سوچتا ہوں وہ نہیں ہو رہا، میری ترقی رکی ہوئی ہے، میری کامیابی رکی ہوئی ہے، میرا روپیہ پیسہ رکا ہوا ہے، میں قرضے کی لعنت میں ہوں، میں مشکلات میں ہوں، میں پریشانیوں میں ہوں، تو خدا آج آپ کو بلاتا ہے۔ خدا آج آپ کو اس پیغام کے وسیلہ سے یہ رہنمائی کرتا ہے کہ خدا میں آ جائے، کیونکہ خداوند یہ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے جدا ہو کر تم کچھ نہیں کر سکے۔ تو پھر آپ اس بات کو بخوبی جان لیں کہ اگر آپ کی ترقی اور کامیابی کہیں بھی کسی جگہ پر کسی پوائنٹ پر فل سٹاپ لگا ہوا ہے، بیریئر لگے ہوئے ہیں، دیواریں کھڑی ہوئی ہیں، پہاڑ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ آگے بڑھ نہیں پا رہے، تو پھر آپ خدا سے دور۔ آج وقت ہے، آج بھی وقت ہے، ابھی وقت ہاتھ سے گیا نہیں ہے۔ ایسا نہ ہو کہ وقت ہمارے ہاتھ سے گزر جائے، نکل جائے، جس طرح سے ان 5 بیوقوف کماریوں کی طرح جب وقت ان کے ہاتھوں سے نکل گیا تو وہ تیل ڈھونڈنے گئی، وہ لوگوں کے پاس بھاگی، وہ ہٹیوں پر گئی اور جب کچھ نہ ملا تو آخری اوپینین، آخری ایک ان کے ذہن میں یہ بات آئی، یعنی انہوں نے آخری یہ فیصلہ کر لیا کہ شاید ہم نہ کچھ بھی پاتے ہوئے، بغیر تیل کے بھی، بغیر اپنی مشلوں کو جلائے ہوئے بھی اگر بادشاہ کے پاس جائیں اور دروازہ نوک کریں، دروازہ کھٹکھٹائیں تو شاید وہ ہمارے لیے کھول دے گا۔ لیکن یہ ان کی کم عقلی تھی، یہ ان کی بیوقوفی تھی، اور جب انہوں نے جا کے دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے آواز ہے کہ میں تم کو نہیں جانتا، میری تم سے کبھی کوئی واقفیت نہ تھی۔ لیکن جو عقل مند کماریاں تھیں وہ ہوشیار رہیں، وہ بیدار رہیں، وہ دعا میں رہیں، وہ دلہا کا انتظار کرتے رہیں، انہوں نے اپنی مشلوں کا انتظام کر کے رکھا، ان کی کپیوں میں تیل موجود تھا، اور جب دلہا کے آنے کا سائرن الارم بج گیا تو ان کو جب یہ ان کے کانوں تک یہ آواز پہنچی تو وہ اٹھ گئی، کیونکہ وہ بیدار تھی، اور انہوں نے اپنی کپیوں سے تیل نکالا، مشلوں میں ڈالا اور مشلیں جلائیں اور دلہا کے ساتھ وہ اندر ضیافت میں چلی گئی، اور انہوں نے جا کر دلہا کے ساتھ ضیافت کا جو انتظام ہوا تھا وہ شاندار ضیافت کو خوب انجوائے کیا۔ انہوں نے بادشاہ کے ساتھ وہ کھانا کھایا، بادشاہ کے ساتھ خوشی منائی، یعنی اپنے دلہا کے ساتھ، آسمان کے خداوند کے ساتھ، وہ خداوند جو ہمارا دلہا ہے، اور انہوں نے کہیں پر بھی کوئی لیکنگ نہیں کی، انہوں نے کہیں پر بھی کوئی لاپرواہی اپنی زندگی میں نہیں کی۔ دوستو، عزیزو، میری بہنوں، میرے بھائیوں، اگر آج ہم زندگی میں لاپرواہی کر رہے ہیں اور اگر ہم خود سے یہ سوچ رہے ہیں، میں اگر انسان ہوتے ہوئے خود سے یہ سوچوں کہ میں اپنی طاقت سے کامیاب ہو جاؤں گا، میں اپنی ہمت سے کامیاب ہو جاؤں گا، میں اپنی عقل سے کامیاب ہو جاؤں گا، میں اپنے ذہن سے کامیاب ہو جاؤں گا، یا میں اپنے منصوبوں کو بروئے کار لے کر آ کر خود سے پلانز کر کے اپنے منصوبوں میں منصوبہ بندی کر کے کامیاب ہو جاؤں گا، تو پھر ہم اپنے آپ کو دھوکہ دیں گے۔ خداوند کا کلام یہ بتا رہا ہے، خداوند کا کلام یہ رہنمائی کر رہا ہے، خداوند کا کلام ہماری آگاہی کر رہا ہے۔ آج پاک روح اپنے کلام کو لے کر ہم تک پہنچ رہا ہے، آج پاک روح کی معرفت خداوند کا زندگی بخش کلام ہم تک آ رہا ہے، اور خدا کہہ رہا ہے کہ اگر تم مجھ سے جدا ہو، اگر تم مجھ سے جدا ہو، جدا نہ رہو،
मेरे नज़दीक आ जाओ, मेरे करीब आ जाओ, मेरी गुर्बत में आ जाओ। रोज़ दुआ करो, रोज़ खुदा की हुज़ूरी में ठहरो, रोज़ परस्तिश करो, बिला नागा खुदावन के कलाम की रियाजत करो, तौबा करो। अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के जो सोशल काम है, जो हमारी ज़िम्मेदारियाँ हैं, वो करने के बाद जो वक्त आपके पास होता है, उस वक्त को आप खुदा की हुज़ूरी में दें। अगर वक्त आपके पास नहीं भी होता, आप खुदावन के लिए वक्त निकालें, क्योंकि खुदा ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। खुदा की अजीम कुर्बानी, जो बेटे की मौत तक हम तक पहुंची, बेटा हमारे लिए कुर्बान हुआ, बेटे ने हमारे लिए मार खाई, बेटे ने हमारे लिए कोड़े खाए, बेटे ने हमारे लिए सिरका पिया, बेटे ने हमारे लिए कांटों का ताज पहना, और सबसे बढ़कर खुदा के इकलौते बेटे हमारे खुदावन मुनाजी यीशु मसीह ने हमारी खातर सलीब पर लानती मौत बर्दाश्त की। वो हमारी खातर लानती बना, और उसने हमें तमाम गुनाहों से आज़ादी दे दी, और उसने हमें तमाम गुनाहों से खलासी दे दी, और उसके लहू के बह जाने के वसीला से हम खलासी पा चुके हैं तमाम गुनाहों से। और जो कोई उस पर ईमान लेकर आएगा, अपनी ज़िंदगी खुदा को देगा, खुदा में आ जाएगा, खुदा से अलग ना रहेगा, खुदा से जुदा ना रहेगा, वो खुदा में आकर बरकतें पाएगा। ना सिर्फ ज़मीन की बरकतें, बल्कि आसमान की बरकतें भी खुदा उसे देना जानता है। और वो ना सिर्फ ज़मीनी बरकतें, बल्कि वो आसमान की बरकतों को, रूहानी बरकतों को भी वो पाने पाएगा, यानी वो हासिल कर पाएगा। आज फैसला आपके पास है, आज भी वक्त है। अपनी ज़िंदगी की परख कर ले, अपने घरानों की परख कर ले, अपने ख़ानदानों की परख कर ले, अपने बच्चों की परख कर ले, उन्हें तरबियत करें, उनकी रोज़ तरबियत करें, उन्हें काउंसलिंग करें, और उन्हें बताएं कि आपको खुदा में आने की ज़रूरत है, आपको दुआ करने की ज़रूरत है, आपको रोज़ा रखने की ज़रूरत है, आपको खुदावंद का कलाम पढ़ने की ज़रूरत है। अजीज़ों, मैं इस गवाही को आपके सामने रखता हूँ। ऐसा करने के बाद ये मेरा ईमान है और मेरी ज़िंदगी का ये तजुर्बा है, आपके लिए तरक्की, कामयाबी की नई राहें खोल जाएंगी। रुपया पैसा कारोबार आपके पास आना शुरू हो जाएगा, आप बढ़ना शुरू हो जाएंगे, आपकी हदें हुदूद बढ़ जाएंगी, क्योंकि ये ज़िंदगी का कलाम है। खुदावंद फरमाता है, मैं वहाँ से भी काट लेता हूँ जहाँ बोता नहीं हूँ, मैं वहाँ से भी इकट्ठा कर लेता हूँ जहाँ बिखेरता नहीं हूँ। मैं ईमान रखता हूँ ये कलाम आपकी ज़िंदगी में जड़ पकड़ेगा, और आप इस कलाम के वसीला से ज़िंदगी पाएंगे, बरकत पाएंगे, और अपनी राहों को खोलने के लिए खुदा के साथ जुड़ जाएंगे, पेवस्त हो जाएंगे, मेल मिलाप कर लेंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आपको बड़ी बरकत दे। खुदा का शुक्र हो। आमीन।